खान साहब से बैरिस्टर सलमान सफदर साहब और मेरी मुलाकात हुई। हमारी कोर्ट हेयरिंग के बाद मुलाकात हुई है। जो कोर्ट प्रोसीडिंग का हवाला है और केसेस के हवाले से अभी ब्रीफिंग सलमान सफदर साहब देंगे। जो खान साहब के साथ मीटिंग हुई उसमें खान साहब ने सबसे पहले तो अपनी कौम को मुबारकबाद पेश की है। उन्होंने कहा है कि कौम वाकई जो है ना जमहूरियत के साथ खड़ी हुई और नज़रिए के साथ खड़ी हुई, और जिस तरह से खान साहब ने गुलामी नामंजूर का नारा दिया था वो नारा अमली तौर पे उसे अमली जामा इस कौम ने पहनाया। जिस तरह से औरतें निकली, बुजुर्ग हमारे निकले और शहरी, तमाम शहरी निकले वोट, और जिस तरह से जिस अंदाज में वोट कास्ट किया गया पीटीआई की फेवर में वो अनप्रेसिडेंटेड था। ये 1970 वाले इलेक्शन की भी उसको क्रॉस कर गया है, और इस पे उन्होंने बार बार रिपीटेडली मुबारकबाद कौम को पेश की। और जिस तरह का मैंडेट पीटीआई को दिया गया है इंशाअल्लाह ताला पीटीआई मरकज़ में, केपीके में और पंजाब में गवर्नमेंट बनाएगी। और खान साहब ने और बहुत उसमें ड्यूटीज़ भी असाइन की है कुछ लोगों को। वो ड्यूटीज़ जो केपीके पंजाब के हवाले से हैं वो डायरेक्टली उनको बताई जाएंगी, इसलिए अभी मैं उनके नाम नहीं डिस्क्लोज कर रहा। दूसरी जो बड़ी बात खान साहब ने की आज की, उन्होंने मुल्क के सबसे बड़े प्राइम इदारे से अपील की कि खुदारा अब जो कुछ पहले हो गया। ये देखें कौम ने मैंडेट एक दिया है, वो मैंडेट रिस्पेक्ट होना चाहिए, वो हर तरह से रिस्पेक्ट होना चाहिए। कौम के मैंडेट के साथ जो 9 फरवरी के बाद हो रहा है वो नहीं होना चाहिए किसी तरह से भी, क्योंकि ये कौम को फर्दर एलिनेट कर देगा, कौम में इदारे और कौम के दरमियान दूरियां पैदा करेगा। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और साथ ही साथ जिन हलकों में रातों रात 9 मई से रिजल्ट बदले गए हैं और बदले जा रहे हैं, खान साहब की उन हलकों की आवाम से और कैंडिडेट से पुरजोर अपील है कि कल दोपहर को वो निकलें और भरपूर प्रोटेस्ट करेंगे। वो थ्रू आउट पाकिस्तान उन हलकों में जहाँ जहाँ ये धांधली के वाक़यात रूनुमा हुए हैं, और इन पे भरपूर तरह से जो है ना इसका इजहार किया जाएगा और अदालती तरह से भी फॉलो अप किया जाएगा। और ये एहतजाज बिल्कुल पुरअमन होएगा, क्योंकि खान साहब की तारीख रही है हमेशा से पुरअमन एहतजाज हम करते रहे हैं। हमने धरना दिया, पुरअमन रहा, और अब भी ये पुरअमन होएगा, क्योंकि देखें जमहूरी अमल में वोट की ही रिस्पेक्ट है। अगर वोट ही चोरी हो जाए तो अवाम क्या करेंगी? अवाम के पास वाहिद रास्ता पीसफुल प्रोटेस्ट है, और तहरीक इंसाफ वो रास्ता अडॉप्ट करेगी। साथ ही साथ खान साहब ने जिक्र किया अपने जो हमारा माशी बुरान से गुजर रहे हैं। खान साहब ने कहा कि देखें ज़मीन बोस हो चुकी है हमारी इकॉनमी, कल स्टॉक एक्सचेंज फिर से 1200 इंडेक्स लूज किया। ये क्राइसिस हम घुटने लग चुके हैं। इस वक्त पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी हमें किसी तरह से, हमारा मुल्क मुतहम्मिल ही नहीं हो सकता। तो इस चीज़ पे हमें बड़ा ही बखूबी गौर करना पड़ेगा। अगर हम इस तरह से चलाएंगे तो पाकिस्तान के लिए इर्रिपेरेबल डैमेज होने जा रहा है। तो खुदारा इस चीज़ पे तमाम लोग गौर करें, गौर व फिक्र करें और पाकिस्तान को उस तरफ ना लेके जाएं। साथ ही साथ इस अमल में देखें हमने एक शख्स को बिठाने के लिए अपने तमाम इदारों को कमज़ोर कर दिया है, चाहे वो नैब हो, चाहे एफआई हो। पुलिस को जिस तरह से इस्तेमाल किया, अगेंस्ट देयर विल इस्तेमाल किया। पुलिस से वो काम कराए गए वो शायद जो वो नहीं करना चाहते थे। प्री पोल रिगिंग इस हद तक की गई जो पाकिस्तान की तारीख में देखने को नहीं आई, मगर वो उस तरह से इदारों को इस्तेमाल किया गया। अल्टीमेटली नुकसान किसका हुआ? इस कौम का हुआ है, इदारों का नुकसान हुआ है। इदारे निहायत ही कमज़ोर हो गए हैं, आज उस पोजीशन पे खड़े हैं कि उन्हें दोबारा खड़ा करने के लिए हमें इमरान खान जैसी क़यादत की ज़रूरत है। लास्टली इमरान खान साहब ने इंस्टीट्यूशन की क्रेडिबिलिटी के हवाले से बात बड़ी तफसीली की। उन्होंने कहा इसके लिए अब देखें नवाज शरीफ का जो ट्रैक रिकॉर्ड आप उठा के देख लें कि 2008 में गए, 2018 में गए, 99 में गए, ये गवर्नमेंट्स को बैंकरप्ट करके गए। आप 16 महीने की परफॉर्मेंस देख लें आपकी जो पीडीएम की गवर्नमेंट की रही, उसमें क्या इस कौम का हशर नशर हुआ है। तो खुदारा अब उस चीज़ को रिपीट ना करें। अब ये मिक्स अचार के साथ नहीं हुकूमत चल सकती। जिस गवर्नमेंट का मैंडेट है उसको रिस्पेक्ट करें। एक 50 सीटों वाला कैसे फतह का ऐलान कर सकता है कि 50 सीटें अभी आई नहीं? आप इंडिपेंडेंस की जो लेबल कर रहे हैं पीटीआई के उससे डबल उस वक्त नंबर है, मगर उसका आप मैंडेट का रिस्पेक्ट नहीं करते। आप किसी चीज़ का इंतज़ार नहीं करते। आपकी टिकटें दोहा की कटी हुई 65 टिकटें ऑन रिकॉर्ड हैं इत्तेहाद एयरलाइन की, ठीक है। तो अचानक ये क्या इतना बड़ा शिफ्ट आया? तो इन सारी चीज़ों को देखने वाला है। पीटीआई का मैंडेट हर तरह से रिस्पेक्ट करें और हमें एक बड़े क्राइसिस से बचाएं। शुक्रिया।
یہ آج ایک سوال سر۔ یہ بتائیے کہ کل میاں نواز شریف نے خطاب کیا اور انہوں نے حکومت بنانے کا اعلان کیا ہے، اس پر کوئی بات نہیں خان صاحب؟ جی وہ یہی انہوں نے کہا کہ 50 سیٹوں پہ کوئی کیسے اعلان کر سکتا ہے. خان صاحب نے آج ڈان اخبار بڑا بخوبی پڑھا ہوا تھا اور تمام حالات سے بڑی طرح سے اویئر تھے، اور وہ کہہ رہے تھے مطلب ایسی سیٹیں، اب وہ نور عالم کی انہوں نے مثال دی، ٹھیک ہے نا، آپ ریحانہ ڈار کا دیکھ لیں، مطلب حلقے جو جیتے جتائے کنورٹ کیے گئے ہیں راتوں رات، وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اسلام آباد کی 3 سیٹیں کیسے کوئی اور جیت سکتا ہے؟ پی ٹی آئی کی لمبی مارجن سے 50 ہزار کی لیڈیں ہیں، انہیں آپ انڈو کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ آپ فردر کرائسس میں اس ملک کو ڈال رہے ہیں. دیکھیں آپ عمران خان کی ذات کو بھول جائیں، دوسری چیزوں کو بھول جائیں، یہ اس ملک کی جو ہے نا ایشو ملک کی کریڈیبلٹی، ملک کے انسٹیٹیوشنز کی کریڈیبلٹی کا ہے. مجھے عمران خان صاحب سے مل کے سب سے پہلے تو یہ خوشی ہوئی کہ مجھے لگ رہا تھا کہ وہ تازہ جم کر کے اور ایکسرسائز کر کے اور نہا کے آ رہے تھے، بڑے فریش تھے، بڑے اچھے موڈ میں تھے. اور سب سے جو امپریسو بات تھی، ہی واز ویری ویل انفارمڈ. He exactly knows what is going on. He exactly knows how the elections took place. انہوں نے الیکشنز کے حوالے سے بڑی تفصیلی ہدایات عمیر نیازی صاحب کو دی، جو انہوں نے آپ سے شیئر کی، کچھ ان کے میسیجز تھے وہ دیے. کرمنل کیسز کے حوالے سے انہوں نے، میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ خان صاحب 16 مہینے سے کرمنل کیسز کا ون آفٹر دی ادر، کبھی لاہور، کبھی کوئٹہ، کبھی کراچی، کبھی اسلام آباد، کبھی پنڈی، کوئی ایسا مقدمہ نہیں، کوئی ایسا جرم نہیں جس میں عمران خان صاحب نے جس کو انہوں نے فیس نہ کیا ہو، کوئی ایسا مقدمہ نہیں جو جھوٹا نہ ثابت ہوا ہو، کوئی ایسا مقدمہ نہیں جس میں ضمانت نہ کنفرم ہوئی ہو. سو آج دن تک میں ان کو اس بات کی خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ آج خان صاحب کو 5-6 ماہ ہو گئے ہیں جیل میں. انہوں نے کسی ایک دن مجھ سے نہیں پوچھا کہ میں اک گیا ہوں یا تھک گیا ہوں یا مجھے کس دن باہر نکالو گے. سو ہیٹس آف ٹو ہیم کہ وہ اپنے اسی مضبوطی سے وہ کھڑے ہیں. انہوں نے کسی دن لیگل ٹیم کو پریشرائز نہیں کیا کہ میرے باہر نکلنے میں کتنے دن ہیں. البتہ ہم اب یہ ضرور سمجھتے ہیں کہ ان مقدموں کا ایک اینڈ ہونا چاہیے، ان کا ایک لاجیکل کنکلوژن ہونا چاہیے، اور اب دن آ گئے ہیں کہ عمران خان صاحب کو ان تمام مقدموں اور ان کی بھنور سے باہر نکل کے واپس اپنی عوام میں ان کو آنا چاہیے. الیکشنز آپ کے سامنے ہیں، وہ آپ نے دیکھ لی ہیں. لیگل کیسز میرے سامنے ہیں، وہ سارے کے سارے کھوکھلے ہیں، سارے بے بنیاد ہیں، سارے ریت کا پہاڑ ہیں، ایک ہوا کے جھونکے سے سارے گرنے والے کیسز ہیں. وہ غلط جملہ نہیں بولا کہ 10 سیکنڈ اور 14 سیکنڈ میں کرمنل کیسز ختم ہوں گے. آپ ان کیسز کو شروع تو کرنے دیں. انہوں نے جاتے جاتے مجھے یہ ضرور کہا کہ میری اپیلز توشہ خانہ میں، سائفر میں اور عدت کے کیس میں جلد از جلد وہ اپیلیں لگائیں. اب تو آپ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کو آپ میرے بہاف پر کہہ سکتے ہیں کہ الیکشنز بھی ہو گئے ہیں، اب تو میری اپیلیں لگائی جائیں اور اپیلیں جو ہیں وہ سنی جائیں. جتنے بھی آج دن تک قانونی مقدمات عمران خان صاحب نے فیس کیے ہیں، میں یہ آج بات ضرور کہنا چاہوں گا. 3 ایسے مقدمات تھے جس میں میں نے، ویسے تو ہر کرمنل کیس میں جو مقدمہ فیس کر رہا ہوتا ہے اس کو تکلیف ہوتی ہے، مگر 3 ایسے مقدمے میں نے دیکھے جس میں ان کو دلی دکھ ہوا. پہلا مقدمہ تھا ذل شاہ کا جو مرڈر ہوا اور اس کا ذمہ دار عمران خان صاحب کو ٹھہرایا. میں نے ان کو زیادہ ہرٹ پایا. دوسرا کرمنل کیس جس پہ میں نے ان کو بہت ریئیکٹ کرتے دیکھا وہ کرپشن چارجز تھے. انہوں نے کہا یہ کام میں نے زندگی میں کبھی نہیں کیا کرپشن کا. القادر کے حوالے سے اور توشہ خانہ کے حوالے سے کہ آئی ایم ناٹ اے کرپٹ پرسن، سو آئی سو ہم ریئیکٹنگ. دا تھرڈ کیس جس پہ ان کو بہت دکھ ہے، نہ صرف ان کو دکھ ہے، ہم سب کو ہی دکھ ہے، ہمیں بھی دکھ ہے کہ یہ عدت اور نکاح والا جو کیس تھا، اسے ہم کہتے ہیں بلو دا بیلٹ. بلو دا بیلٹ جا کے یہ کیسز چلانا، یہ پرائیویٹ معاملات تھے، یہ ڈومیسٹک ایشوز ہیں، یہ اس لیول پہ ہائی لائٹ نہیں ہونے چاہیے تھے. اور اس لیول کی کراس ایگزامینیشن اور اس لیول کا ایویڈنس کورٹ میں جھوٹا پریزنٹ کرنا، ایونچولی ان سارے کیسز کا کیا انجام ہونا ہے آپ کو معلوم ہے. اٹس اونلی اے میٹر آف وین. بٹ عدت کا کیس تیسرا کیس تھا جس پہ خان صاحب بہت افسردہ تھے.